आदाब। आज के इस खास जायजे में आप सबका दिली खुशामदीद। एक तजुर्बाकार बुजुर्ग की हैसियत से आज नई नस्लों और दुनिया भर के उन तमाम लोगों को ये समझाना बड़ा ही दिलचस्प लग रहा है जो हमारी ईद की शॉपिंग की इस दिल फरेब और पुरजोश रिवायत को वाकई समझना चाहते हैं। तो चलें इस त्यौहार की इस खूबसूरत अफरा तफरी का जरा गहराई से जायजा लेते हैं, जिससे हम सब दिलो जान से पसंद करते हैं। क्योंकि सच पूछिए तो ईद की खरीदारी सिर्फ बाजार जाने का नाम बिल्कुल नहीं है, ये तो एक मुकम्मल सकाफती तजुर्बा है। होता कुछ यूं है कि घर में अचानक से एक तूफान सा आ जाता है और जागने की ये बेकरार आवाजें गूंजने लगती हैं। जरा सारा उठ जाओ, सुबह हो गई है। त्योहार के दिन की बिल्कुल सच्ची और हकीकी शुरुआत कुछ यूं ही होती है। ये बात हमेशा याद रखने की है कि त्योहार की असल तैयारी दरअसल उस वक्त शुरू होती है जब घर का कोई भी फर्द मुकम्मल तौर पर होश में नहीं होता। बस इसी लम्हे सुस्ती को झटक कर एक तवील दिन के लिए खुद को ज़हनी तौर पर तैयार करना पड़ता है। और बस यहीं से आगाज़ होता है हमारी सुबह की इस मीठी सी त्योहारी गहमा गहमी का। ये एक ऐसा वक्त होता है जब पूरे घर में एक ज़बरदस्त और तवानाई से भरपूर हलचल होती है। हर कोई किसी न किसी काम में उलझा नजर आता है और सच कहूँ तो यही वो वक्त है जब मुश्तरका ख़ानदानी ज़िंदगी की असल तस्वीर उभर कर सामने आती है। अब इस रूटीन में एक बड़ा ही मज़ेदार तज़ाद है। एक तरफ तो बेटियों के हाथों के बने हुए गर्मा गर्म पराठों की खुशबू और वो जायका जो भाई पूरे खानदान की बैटरियां चार्ज कर देता है, लेकिन दूसरी तरफ वो थका देने वाली हकीकत भी मौजूद है, जैसे गांव के किचन में बर्तनों को रगड़ रगड़ कर चमकाना और मैले कपड़ों के पहाड़ धोना, क्योंकि भाई ईद आ रही है, घर का कोना कोना तो साफ होना चाहिए। तो ये खुशी और शदीद मेहनत का एक बड़ा अनोखा सा इम्तजाज बन जाता है। ख़ास तौर पर नई नस्ल के लिए ये टाइमलाइन समझना बहुत ही ज़रूरी है। देखिए, एक कामयाब शॉपिंग ट्रिप के लिए सुबह के वक्त का सख्त नज़्म-ओ-ज़ब्त और जिस्मानी तवानाई दोनों चाहिए। अगर फजर के वक्त सबको ना जगाया जाए या वो भारी भरकम पराठों का नाश्ता ना किया जाए ना, तो यकीन माने बाजार की तवील मुसाफत तय करने की हिम्मत ही नहीं मिलती। घरेलू काम समेटना और फिर मैचिंग बालियों और कपड़ों को तरतीब देना, ये सब इस टाइमलाइन का वो हिस्सा है जिसे हर सूरत मुकम्मल करना ही होता है। अब आती है सबसे अहम बात, शायद किसी भी बुजुर्ग की तरफ से दी जाने वाली सबसे कीमती नसीहत, ईद के बेपनाह रश से बचने की हिकमत अमली। वक्त का सही इस्तेमाल ही उस दिन की कामयाबी की कुंजी है। अगर आप जल्दी निकलते हैं तो ये दबाव को कम करता है और खरीदारी के तजर्बे को कहीं ज़्यादा खुशगवार बना देता है। आपने ये जुमला तो सुना ही होगा, अगर हम 15 मिनट में ना निकलें तो सारा रास्ता रश मिलेगा और पसंद का जोड़ा कोई और ले जाएगा। ये एक जुमला त्यौहार की शॉपिंग की उस बेचैनी और शदीद दबाव की बिल्कुल 100% दुरुस्त अक्कासी करता है। बाजारों में इतना हुजूम होता है कि ज़रा सी ताख़ीर का मतलब है कि आप ट्रैफिक में फंस गए, और इससे भी ज़्यादा डरावनी बात ये कि आपका मतलूबा लिबास कोई और ख़रीद ले। बस यही वो लम्हा है जहां हर सेकंड कीमती महसूस होता है। तो अगर आपको इस त्योहारी हुजूम में ज़िंदा रहना है और ख़रीदारी को कामयाबी से मुकम्मल करना है, तो इन बका के इक़दामात पर सख्ती से अमल करना होगा। जल्दी नाश्ता ख़त्म करें, मैचिंग बालियां फ़ौरन फ़ाइनल करें और 15 मिनट के अंदर अंदर घर से निकलें। ये एक ऐसी रिवायत है जिस पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। ये असूल बनाए इसलिए गए हैं ताकि बाजार के इस हुजूम और दबाव से बचा जा सके जो इंसान का कचूमर निकाल देता है। और फिर जब आप घर की चौखट अबूर करके बाजार में कदम रखते हैं तो कहानी का एक बिल्कुल नया बाब शुरू होता है। ये वो जगह है जहां त्यौहार की असल मुहिम जुई का आगाज होता है। यहाँ का माहौल कमाल का सहरंगेज होता है। अब जो हमारे बैनुल अक़वामी दोस्त हैं या हमारी नई नस्ल, उनके लिए इस लफ्ज़ रौनक को समझना बहुत ज़रूरी है। आप सोच रहे होंगे ये रौनक क्या है? देखें, ये महज लोगों का हुजूम नहीं है, ये वो चमक दमक है, वो मुस्कुराहटें और वो बरकी तवानाई है जो त्यौहार के दौरान बाजार को मुकम्मल तौर पर अपनी लपेट में ले लेती है। ये हुजूम बजाय थकावट के एक ऐसी पुरजोश खुशी पैदा करता है जो सबको अपने सहर में जकड़ लेती है। यही रौनक तो दरअसल हमारी सकाफत का दिल है। और भाई, हमारी सकाफत का एक लाजमी हुनर भाव-ताव यानी मोल तोल करना भी तो है। असली रेशम पर कढ़ाई वाले कपड़ों को पहचानना और फिर दुकानदार के साथ एहतराम के दायरे में रहकर कीमत कम करवाना, ये शॉपिंग का सबसे दिलचस्प हिस्सा है।
نوجوانوں کو یہ سیکھنا چاہیے کہ بھائی جان کپڑا تو بہت اچھا ہے مگر قیمت کچھ زیادہ لگ رہی ہے سے لے کر چلیے تھوڑی رعایت کر دیتا ہوں تک کا سفر محض بحث نہیں ہے، یہ دکاندار اور خریدار کے درمیان ایک خوبصورت سماجی رابطہ ہے۔ دکانوں کے اس طویل سفر میں آپ کو کئی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کپڑے سے بالکل میچ ہوتی بالیوں کی تلاش، کڑھائی کے نت نئے ڈیزائنز کو باریک بینی سے چیک کرنا، دکانداروں سے قیمتوں پر بات چیت، اور پھر وہ سب سے مشکل مرحلہ صحیح سائز تلاش کرنے کی شدید جدوجہد، یہ سب یاد دلاتا ہے کہ ایک پرفیکٹ لباس کی تلاش میں آپ کا صبر ہی سب سے بڑی کنجی ہے۔ تھکا دینے والا ضرور ہے، لیکن اس کا ہر قدم ایک تجربہ ہے۔ چلیں جی، اب ذرا آگے بڑھتے ہیں اور اس سفر کے سب سے اہم اور بیٹری چارج کرنے والے حصے کی طرف چلتے ہیں، یعنی کھانا۔ جب شاپنگ کی تھکاوٹ عروج پر ہوتی ہے نا، تو بازار کی یہ اسٹریٹ سنیکس ہی وہ واحد سہارا ہوتے ہیں جو دوبارہ جان میں جان ڈالتے ہیں۔ اور یہ وہ لمحہ ہے جس کا آنا بالکل پکا ہے۔ گھنٹوں کے پیدل سفر، دکانداروں سے بحث اور رش میں دھکے کھانے کے بعد جب آواز آتی ہے نا، بہت بھوک لگ گئی ہے، چلو کچھ کھاتے ہیں، بھیا تھوڑا تیکھا بنانا۔ یقین مانے گول گپے یا چاٹ کا یہ تیکھا پن صرف ذائقہ نہیں ہے، یہ وہ جادوئی چیز ہے جو سب کو ایک ساتھ جوڑ دیتی ہے اور ساری تھکاوٹ کو پل بھر میں غائب کر دیتی ہے۔ یہاں مجھے مکئی کی اس زبردست اور تفریح بحث کا بھی ذکر کرنا ہے جو خاندانوں کے درمیان اکثر چھڑ جاتی ہے، جیسے کہ کیا کلاسک وینیلا کارن بہتر ہے یا وہ نیا گلابی کارن جس کا ذائقہ تھوڑا میٹھا اور زیر بحث ہے۔ یہ مزاحیہ بحثیں اور ذائقوں کا چناؤ دراصل اس شاپنگ ٹرپ کا ایک بہت بڑا حصہ ہے۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ خریداری کے دوران یہ چھوٹی چھوٹی نوک جھونک ماحول کو کتنا ہلکا پھلکا اور خوشگوار بنا دیتی ہیں۔ تو اگر غور کریں تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ مقامی مسالے دار سنیکس صرف پیٹ بھرنے کا ذریعہ نہیں ہے، یہ کھانا تو دراصل ہماری کمیونٹی کے جشن کو جوڑنے والی اصل طاقت ہے، جو کھوئی ہوئی توانائی کو بحال کرتا ہے اور ان تھکا دینے والے کاموں کو خاندان کی مشترکہ اور خوشگوار یادوں میں بدل دیتا ہے۔ بازار کے شور و غل میں کھڑے ہو کر ایک ساتھ کھانا بانٹنا تھکاوٹ بھرے ان لمحوں کو ان خوبصورت یادوں میں تبدیل کر دیتا ہے جو زندگی بھر یاد رہتی ہیں۔ جیسے جیسے سورج غروب ہوتا ہے، بازار کی روشنیاں مزید تیز ہو جاتی ہیں اور یہ طویل دن اپنے انجام کی طرف بڑھتا ہے۔ یہ واپسی کا وقت ہوتا ہے جب جسم تو تھک کر چور ہو چکا ہوتا ہے مگر اندر ہی اندر روح ایک عجیب سی خوشی سے سرشار ہوتی ہے۔ آئیے اس پورے دن کی اس تھکا دینے والی محنت کا حتمی نتیجہ دیکھتے ہیں۔ ان گنت دکانوں کی خاک چھاننا، ان بیچاروں کو تسلی دینا جنہیں ان کا من پسند لباس نہیں مل سکا، اور بالآخر وہ خوبصورت نئے کپڑے حاصل کر لینا۔ رات گئے گھر واپسی جب شدید تھکاوٹ ہو، تب یہ بات بالکل حتمی ہے کہ عید کی تیاری کا یہ سفر 100% کامیاب رہا۔ اور آخر میں آج کی اس گفتگو کو سمیٹنے سے پہلے میں ایک سوال چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ اس پورے سفر پر ذرا نظر ڈالیں۔ کیا وہ خوبصورت نئے کپڑے ہی واقعی اصل انعام تھے، یا پھر اس تھکا دینے والے سفر کے دوران ایک ساتھ کھائے گئے مسالے دار سنیکس، وہ کہے وہ بحثیں اور اس بازار کی وہ پرجوش رونق ہی اصل جادو تھی؟ اس روایت کی اصل خوبصورتی منزل میں نہیں بلکہ اس خوبصورت سفر میں پوشیدہ ہے جو ہم سب مل کر طے کرتے ہیں۔ سوچیے گا ضرور۔